अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों वनुक तान परा टाइप्स ऑफ पैरेन्काइमा टाइप्स ऑफ कोलनकाइमा आज परो टाइप्स ऑफ स्क्लेरेन्काइमा टाइप्स ऑफ स्क्लेरेन्काइमा ब्रॉडली गोमुत क्लासिफाई दोन पार्ट्सन मज ऑन द बेस ऑफ फॉर्म्स ऑन द बेस ऑफ स्ट्रक्चर ऑन द बेस ऑफ origin and on the base of development. अमिक यम ज पार्ट्स यमन मज क्लासिफाई गोमुत नंबर फर्स्ट सिक्लराइड्स नंबर सेकंड फाइबर्स इस करो दोन कॉलमन मज डिवाइड वुचान यम सिक्लराइड्स सिक्लराइड हम तम सेल यम या सेफरिकल या ओवल या सिलेंड्रिकल इथे पे यम फाइबर्स elongated cells with tapering ends elongated cells with tapering ends यानी कि यम अहंद अंद तुम टैपरिंग तुम सचन हिश तुथी तुम बनत अगर ड्रा करो सिक्लराइड पाई पैरेन्काइमोक सेल वाल सह बनियामत सेलुलोज कोलनकाइमोक बनियामत सेलुलोज हेमिसेलुलोज एंड पेक्टिन सिक्लराइडन हुंद सेल वाल बनियामत लिग्निनुक यह बनो सेफरिकल सिक्लराइड यह अमुक लिग्निन सेल वाल अत ज्यादा हाईली डिपोजिशन लिग्निन करित अमुक मजिम पोर्शन ये ल्यूमिन वन सह ल्यूमिन नैरो यानी कि वो सेल वाल अमुक थिक यह अमुक सेल वाल यह हाईली थिकनड मेड अप ऑफ लिग्निन यानी कि ये मज करो नोट अमुक सेल वाल हाईली थिकनड तो सती अमुक ल्यूमिन नैरो यानी कि ये वन ओब्लिटरेटेड ल्यूमिन ओब्लिटरेटेड मतलब गो ऑलमोस्ट डिस्ट्रॉय गोमुत खत्म हाईली रिड्यूसड अमुक ल्यूमिन या तो हो तो ल्यूमिन थोड़ा अदरवाइज यह ल्यूमिन वारिया कम अत रोदमुत क्या अत नेबरि किन लिग्निन डिपोजिशन कर सेल वाल यह थिक अलबत्ता कह जाय पे सेल वाल सॉरी लिग्निन प्रेजेंट कह तत गैप रोजमुत तमन गैपन पिटस फॉर एग्जांपल ये पिट ये हावन ब्या पिट या ब्या पिट या हावन ब्या पिट या यम जाय हाव यानी कि तम जाय यमन जायन लिग्निन डिपोजिशन गमज कहें गई पिटस अत सिक्लराइडस पे पिटस इथे पे यम फाइबर्स elongated cells with tapering ends उहुंद सेल वाल यानी कि उहुंद वाल थिकनड ये पे सिक्लराइडस थिक सेल वाल मेड अप ऑफ लिग्निन या वन लिग्निफाइड सेल वाल यमुक वाल थिकनड बट कंपेरेटिवली लेस थिकनड दैन सिक्लराइडस अगर सिक्लराइड ड्रा करो या करो ड्रा सिक्लराइड फॉर एग्जांपल अत पे यानी कि गोडथ अमिक अंद तुम टैपरिंग यह बनो सिक्लराइड यह टैपरिंग एंड या टैपरिंग एंड यह अमुक सेल वाल बनियामुत लिग्निनुक यह थिक अलबत्ता सिक्लराइडस योत थिक कहें यह फाइबरुक सेल वाल यह कंपेरेटिवली लेस थिक दैन सिक्लराइडस तो अमुक यह मजिम पोर्शन ये वनो ल्यूमिन यह अमुक ल्यूमिन तो यह पोर्शन अमुक यह अमुक सेल वाल अत मज डिपोजिशन करित लिग्निन तो सती वुचान अमुक लिग्निफाइड सेल वाल अत पे अड़न जायन यह एबसेंट तमन पिटस कि या वो यमन जायन अत प्रेजेंट कहें
یِمن جاین چھنہٕ لِگنِنٕچ ڈِپازِشن کِہینۍ یعنی کہِ یِم چھِ اَتھ پٮ۪ٹھ پِٹس پریزنٹ یِتھ پٲٹھۍ سِکلرایڈس پٮ۪ٹھ پِٹس ٲسۍ یِتھے پٲٹھۍ چھِ یَتھ پٮ۪ٹھ تہِ پِٹس یعنی کہِ یہِ ہوو اَسہِ یَتس سِکلرایڈ یہِ ہوو اَسہِ یَتس فایبر جلدی جلدی وَنہٕ بہٕ بیٚیہِ یِم سِکلرایڈس چھِ آسان سِکلرایڈس چھِ آسان سیپرِکل اووَل یا سیلنڈرِکل فایبٲرٕس چھِ آسان elongated وِتھ ٹیپرِنگ اینڈس یِم سِکلرایڈس چھِ آسان یِم چھِ آسان ہایلی تھِکنڈ چھِ یِہُنٛد سیل وال آسان لِگنِنُک بنیومُت یِہُنٛد یُس لیومِن چھُ آسان یہِ چھُ آسان اوبلِٹریٹڈ یعنی کہِ واریاہ کم چھِ آسان یِمن نیرو لیومِن چھِ آسان یِمن یِتھے پٲٹھۍ یِم فایبٲرٕس چھِ آسان فایبٲرن ہُنٛد یُس وال چھُ آسان سُہ تہِ چھُ آسان تھِک البتہ کمپیریٹِولی چھُ آسان لیس تھِک دین سِکلرایڈس تہٕ یِتھے پٲٹھۍ چھِ أسۍ وٕچھان کہِ یِم سِکلرایڈس چھِ آسان سِکلرایڈس چھِ آسان برانچڈ یا ان برانچڈ یِم چھِ آسان برانچڈ اور ان برانچڈ یا تہِ آسن سِکلرایڈس برانچڈ یا تہِ آسن ان برانچڈ البتہ یِم فایبٲرٕس چھِ آسان آلویز ان برانچڈ یِتھے پٲٹھۍ چھِ أسۍ وٕچھان یِم سِکلرایڈس چھِ آسان پریزنٹ سنگلی یعنی کہ یِم سیل چھِ آسان سنگلی پریزنٹ وۄنۍ اگر گروپسن منٛز آسان پریزنٹ یِم آسان لوٗز گروپسن منٛز پریزنٹ تہٕ یِتھے پٲٹھۍ یِم فایبٲرٕس چھِ آسان آلویز اِن بنڈلز یِم فایبٲرٕس چھِ آسان یِم چھِ آسان ایسوسیٹڈ وِتھ ویسکیولر بنڈلز مطلب گوٚو زایلم اینڈ فلویم اچھا بیاکھ ڈفرنس چھِ أسۍ وٕچھان یِم سِکلرایڈس چھِ آسان پلانٹ کٮ۪ن تِمن پارٹن منٛز یِم ہارڈ چھِ آسان پارٹس تِمن چھِ آسان سٹِفنیس ضوٚرتھ یعنی کہِ ترُش یِم پارٹس چھِ آسان ہارڈ پارٹس پلانٹٕکۍ أسۍ وٕچھو اگر أسۍ ڈوٗنۍ وٕچھو والنٹ وٕچھو یا أسۍ المانڈ وٕچھو تمہِ کٮ۪ن یِم کنہِ چھِ آسان المانڈچہِ کنہِ یا ڈوٗنۍچہِ کنہِ چھِ آسان تِم چھِ آسان ہارڈ سٹِف چھِ آسان ترُش چھِ آسان تِمن منٛز چھِ آسان پریزنٹ سِکلرایڈس اِوٕن کہِ یہِ چھِ آسان سافٹ پارٹن منٛز تہِ پریزنٹ لایک پلپس آف فروٗٹس یعنی کہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ گوا چھِ کھٮ۪وان یا پیر چھِ کھٮ۪وان یا چیٖکو چھِ کھٮ۪وان سُہ کرو أسۍ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ ٹایپس آف سِکلرایڈس پرو تتہِ کرو یہِ کتھ یُتھُے أسۍ تِم چیٖز کھٮ۪وان چھِ اَسہِ چھِ سیٚکھ ہِش باسان سُہ سیٚکھ ہِش چھِ آسان ایکچُؤلی یِمے سِکلرایڈس یِمن منٛز اچھا تہٕ سۭتی ییٚمِچ کٲم کیٛاہ چھِ دیٹ میٖنٕز یہِ چھِ سٹِفنیس کران سِکلرایڈس سٹِفنیس کران پرووایڈ پلانٹ کٮ۪ن پارٹن یِم فایبٲرٕس چھِ اَسہِ وۄنۍ یِم چھِ آسان بنڈلن منٛز وِتھ ویسکولر بنڈلن سۭتۍ یعنی کہِ ایسوسیٹ آسان کٔرِتھ زایلمس تہٕ فلویمس سۭتۍ یِم چھِ کران پرووایڈ وۄنۍ پرو أسۍ ٹایپس آف سِکلرایڈس اَسہِ چھِ پایی یِم سِکلرایڈس چھِ آسان یِم چھِ آسان ڈیڈ سیلٕز کیازِ کہِ یُس یہِ سورُے سِکلرن کایما ٹِشوٗ چھُ آسان یہِ چھُ آسان ڈیڈ تہٕ اَسہِ چھِ یہِ تہِ پاے کہِ یِمن سِکلرایڈن ہُنٛد یُس لیومِن چھُ آسان یہِ چھُ آسان اوبلِٹریٹڈ یعنی کہِ امیُک مطلب گوٚو یہِ چھُ آسان واریاہ نیرو رِڈیوٗسٕڈ لیومِن آلموسٹ چھُ آسان یہِ ختم تہِ گوٚمُت واریاہ کم چھُ آسان یہِ روٗدمُت تہٕ أسۍ چھِ وٕچھان یِم سِکلرایڈس چھِ أہنٛدۍ کیاہ کیاہ ٹایپ چھِ نمبر فٔسٹ ٹایپ وٕچھو أسۍ برٛیچی سِکلرایڈس BRACHY برٛیچی سِکلرایڈن ہٕنٛز یُس زن شیپ چھِ آسان سُہ چھِ آسان آیسو ڈایمیٹرِک یعنی کہِ یِم چھِ آسان پرٛٮ۪تھ سایڈٕ یِم سیل ہِشے سیم یہِ کتھ منٛز چھِ آسان پریزنٹ یہِ چھِ آسان پِتھس منٛز پریزنٹ یہِ چھِ آسان کوٹیکسس منٛز پریزنٹ یعنی کہِ برٛیچی سِکلرایڈس یہِ چھِ آسان بارکس منٛز پریزنٹ یہِ چھِ آسان فلویمس منٛز پریزنٹ تہٕ بیٚیہِ چھِ آسان پریزنٹ پلپ آف فروٗٹن منٛز کتھ فروٗٹس منٛز گواہس منٛز تہٕ پیرس منٛز یِتھے پٲٹھۍ سپوٹاہس منٛز سپوٹا مطلب گوٚو چیٖکو أسۍ چھِ وٕچھان یِتھُے أسۍ گوا کھٮ۪وان چھِ یا ٹنٛگ کھٮ۪وان چھِ یا چیٖکو کھٮ۪وان چھِ تمیُک ماز ییٚلہِ أسۍ کھٮ۪مو یعنی کہِ تمیُک پلپ ییٚلہِ أسۍ کھٮ۪مو اتھ پلپس منٛز چھِ آسان سیٚکھ ہِش تۄہہِ آسہِ وٕچھمُت اگر تُہۍ گواہُک جوٗس تہِ چیٚیِو تتھ چھِ سیٚکھ ہِش آسان
यानी कि ग्रिटी टेक्सचर तथ वन ये सेख हिश या टंगस मज थोड़ा ये चापान सेख हिश या चीकू चापान तथ मज सेख हिश दैट मीन्स तुम गए अमिक ब्रैकीसिक्लराइडस तुम गए ब्रैकीसिक्लराइडस दैट मीन्स ब्रैकीसिक्लराइडस कत मज प्रेजेंट पल्प ऑफ द फ्रूट्स मज गवास मज पेरस मज या सपोटास मज आइसोडायमेट्रिक उमन ब्याक नाव वनान उमन ब्रैकीसिक्लराइडन स्टून सेल्स यानी कि लॉक्चो लॉक्चो सेख हिश स्टून सेल्स इथे पे नंबर सेकंड टाइप गो मैक्रोसिक्लराइड जो शेप रॉड शेपड मैक्रोसिक्लराइड रॉड शेपड प्रेजेंट सीड कोटस मज सीड कोट गो युस नेबर केन यमन सीडस नेबर किन युस कवर प्रोटेक्टिव कवर तथ वन सीड कोट यानी कि प्रेजेंट सीड कोट ऑफ लिग्यूम्स यानी कि दालन मज वुचान मतलब कि राजमा वो बीनस या पी वो तमुक सीड कोट सह बड़ थोड़ा त्रुश तथ मज रॉड शेपड सिक्लराइडस यमन वन मैक्रोसिक्लराइडस यमन वननी ब्याक नाव रॉड सेल्स तह शेप रॉड सेल्स तह इथे पे नंबर 3 वो ऑस्टियोसिक्लराइडस शेप बैरल शेपड तो या ब्याक नाव वन प्रॉप सेल्स यानी कि पे बैरल शेपड यपर लिग्निन डिपॉजिशन सेल वॉल लिग्निन यह कत मज प्रेजेंट ऑस्टियोसिक्लराइडस तह प्रेजेंट सीड कोट्सन मज सीडस दिल नेबर किन कंड या लीव्सन मज प्रेजेंट मोनोकॉट यानी कि अगर मोनोकॉटुक सीड वो तम के सीड कोटस मज प्रेजेंट या मोनोकॉट कन लीव्सन मज प्रेजेंट तो सती लिग्यूम कन सीड कोटन मज ते प्रेजेंट यानी कि दाल राजमा मटर मगर उहद ओरिजिन सब एपिडर्मल यानी कि वन यम ऑस्टियोसिक्लराइडस लिग्यूमन मज दालन मज एपिडर्मस बन कन ऑस्टियोसिक्लराइडस यानी कि सब एपिडर्मल इथे पे वो ब्याक टाइप एस्ट्रोसिक्लराइडस एस्ट्रो सती तरह फिक्री स्टार शेपड शेप स्टार शेपड प्रेजेंट पीटियोल ऑफ हेड्रोफाइटस यानी कि हेड्रोफिट प्लांटस पीटियोल ऑफ हेड्रोफाइटस लाइक वुचा यम आबस मज निम्फिया निम्फिया प्लांट हेड्रोफाइट अमकिस पीटियोलस मज प्रेजेंट एस्ट्रोसिक्लराइड स्टार शेपड सेल्स वननी स्टार सेल्स या इथे पे प्रेजेंट निलम्बोस मज निलम्बो मतलब गो लोटस तो इथे पे थियास मज थियास मतलब गई टी लीव्स ऑफ टी यानी कि एस्ट्रोसिक्लराइडस प्रेजेंट यम किन टी किन लीव्सन मज ते इथे पे लास्ट टाइप नंबर 5 ट्राइकोसिक्लराइडस ट्राइकोसिक्लराइडस मतलब गो लॉन्ग हेयर लाइक ब्रांचड स्ट्रक्चरस hair like branched उमन वननी इंटरनल हेयरस इंटरनल हेयरस प्रेजेंट हेड्रोफाइटन मज ते बे एरियल
रूट्स ऑफ मॉन्स्टेरा। यानी कि अते प्रेजेंट। अस पे टाइप्स ऑफ स्क्लेराइड्स, ब्रैकीस्क्लेराइड्स, मैक्रोस्क्लेराइड्स, ऑस्टियोस्क्लेराइड्स, एस्ट्रोस्क्लेराइड्स, ट्राइकोस्क्लेराइड्स। अस पे शेप किस तो कमन जायन प्रेजेंट। शुक्रिया।